देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर मेमन। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। इलेक्शंस हो गए लेकिन अभी तक नताइज नहीं आए। जो नताइज आए हैं उसके हवाले से ये कहना हतमी तौर पे तकरीबन नामुमकिन है कि आखिर जीत किसकी हुई और हार किसकी हुई। ये पाकिस्तान की तारीख के वो वाहिद नताइज हैं कि जीतने वाला मिठाई नहीं खा पा रहा और हारने वाला अफसोस नहीं मना पा रहा। इस नताइज के बाद आखिर सूरत हाल क्या बनेगी? मरकज में किसकी हुकूमत होगी, पंजाब में किसकी हुकूमत होगी, और इस हुकूमत के साथ साथ कौन सी अहम गिरफ्तारियां हैं, कौन सी अहम रिहाइयां हैं, बहुत सारे सवाल प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल है सीनियर साहब तजकार जनाब जहांगीर सईद साहब। जहांगीर साहब अस्सलाम वालेकुम। जहांगीर साहब, इलेक्शन 8 तारीख को हो गए और आज मेरे ख्याल से 4 दिन तो गुजर चुके हैं, नताइज अभी तक नहीं आ रहे, क्या मसला क्या है? नताइज की 2 किस्में हैं। एक तो जिसको आ जाना चाहिए था, और नताइज दूसरी किस्म ये है कि नताइज भुगतने किसको है? वो अवाम को है, ममलिकत को है, रियासत को है। सूरत हाल ऐसी है। आगे अब कोई सवाल हो? अच्छा, ये नताइज तो यकीन तौर पर हमने भुगतने, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन ये जो नताइज आ रहे हैं, आपने बड़े सारे इलेक्शंस देखे हैं, कवर भी किए हैं, मुझे बताएं इतना क्लटर कभी नजर आया कि नताइज आए, जीतने वाला खुशी ना मना सके, हारने वाला गम ना मना सके, ऐसा सूरत हाल आपको नजर आई? नहीं, आप चूंकि मुझे आपने तारीखी आदमी करार दे दिया है, तो उसमें तो ऐसी सूरत हाल तो नहीं है उसमें तो ऐसी सूरत हाल नजर आती है कि 18 के इलेक्शन को देखेंगे सुबह इस पैमाने पे, इस पैमाने पे ज्यादा वक्त के साथ साथ जो है जो तरक्की की है, हाँ, जो तरवीज हुई हम है, तरक्की याफ्ता मुल्कों की फहरिस्त में आ चुके तो ये हम इस मामले में तो है आगे हैं। पहले जरा जल्दी आ गए थे इलेक्शन के नताइज, और उस पर भी बड़ा एतराज था कि मशीनें खराब हो गई हैं, बंद हो गया, ये हो गया, अब सिस्टम ही खराब हो गया। लेकिन जहांगीर साहब, एक सवाल और ये भी तो बनता है ना, पहले इलेक्शंस होते थे हम देखते थे कि बहुत मुख्तलिफ पॉकेट्स में इस तरह की तनाज़ात नजर आते थे। ये इलेक्शंस तो तकरीबन पूरे ही पाकिस्तान में सिवाय केपीके के चंद इलाकों को छोड़ के वहां पे ये सूरत हाल नहीं, बाकी पूरे पाकिस्तान में यही सूरत हाल है। केपीके में शायद सियासी शऊर ज्यादा है या अवाम की एक क्लियर मैंडेट है जिसको इनकार नहीं किया जा पा रहा। देखें, एक बात ये है कि जो चीज़ जो सिलेक्शन नज़र आ रही है इलेक्शन की शक्ल में, इलेक्शन भी हुए हैं और जो उसकी एक्सरसाइज हुई है उसके पर फिर एतराज़ात भी हुए, इल्ज़ामात भी हैं, वो अपनी जगह। अच्छा, ये लेकिन जिन लोगों को मौका मिला है या दिया गया है, हम 2 साइड पे बात करते हैं ना, जो कही जा रही है, तो उसके अंदर इनकी ये जिम्मेदारी है कि जो मैंडेट जिस तरह इनको दिया गया है या मिला है, इनकी जिम्मेदारी है कि ये अपने अपने सूबों में, अपने अपने इलाकों में अमन व अमान कायम रखेंगे। इस नक्शे के तहत दिया। अब तो ये फेल नजर आ रहे हैं, हर जगह एहतजाज हो रहे हैं। अब आज हाफिज नईमुर रहमान ने जो 1 सीट जीती थी, उन्होंने कहा ये तो पीटीआई का हक था, उसको वापस कर दी। एक मिसाल कायम की, बड़ी मिसाल कायम कर दी नहीं, अपनी जगह पे तो बड़ी मिसाल की ना। तो जिसका जो हक है उस पर बात की जाती है। अगर ये सोच अगर ये है कि हकदार को हक मिले और वो जो है अपना हक, तो ये एक अच्छी मिसाल है। ऐसे मिसालें और सामने आने, 100 एप्लीकेशन है पिटीशन की शक्ल में, 100 है, 100 से जायद, और उसको जो है अभी हियरिंग होगी, उसके फैसले होंगे, उसके नताइज पर जो है असरअंदाज होंगे, और ये जितना भी तवाजुन नजर आ रहा है, अभी अदम तवाजुन में तवाजुन जो कायम हुआ है, उसकी भी शक्ल जो है बदलने वाली है। सूरत हाल खतरनाक है ना। ठीक है, हमको कह दें, आप नसीहत कर दें कि हम ऐसी बातें ना करें, अच्छी अच्छी बातें करें, लेकिन जो लोगों को नजर आ रही है, उसके ऊपर नजर आ रही है, हम तो उसी पे बात कर सकते हैं। मेरे साथ हमारे साथ इरफान अहमद साहब जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा मौजूद हैं, नेशनल असेंबली के इंतखाबात भी लड़े, एक जबरदस्त कैंडिडेट के तौर पर सामने भी आए। इरफान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। इरफान साहब, आज हाफिज नईमुर रहमान साहब ने एक बड़ी आला मिसाल कायम की, जिसकी हम अक्सर बात किया करते हैं कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में वो लेगेसी हम नहीं छोड़ पा रहे जिसकी हम आगे चल के फॉलो कर सकें। क्या देख रहे हैं इसके बाद नताइज, किस अंदाज से देख रहे हैं? जमात इस्लामी का अगला लाएमल क्या होने जा रहा है? इस्लामी का लाएमल बिल्कुल वाज़ेह है कि हम ये इस बात के लिए पूरी कोशिश करेंगे कि जिस पर जहां जमात इस्लामी जीती है वहां एक्नॉलेज हो कि जमात इस्लामी जीती है, और अगर कोई चीज हमको या कोई वोट हमको ऐसा देने की कोशिश कर रहे हैं जो हमें नहीं जीता, तो हमें वो नहीं चाहिए, लेकिन हमने जीता है उसके लिए हम पूरी तरह से हर कोशिश करेंगे। और इरफान साहब, ये भी एक जमात इस्लामी की तरफ से बात आ रही है कि वो एक अनअनाउंस्ड अलायंस भी नजर आ रहा है तहरीक इंसाफ के साथ। अगर आप देखें तो आपकी क़यादत ने कराची की बात करें, इस्लामाबाद की बात करें, पिंडी की बात करें, कहीं ना कहीं तहरीक इंसाफ के साथ फॉर्म 45 के मामलात के ऊपर हम आंगी का इजहार किया, तो हमें नजर आएगा कि इसमें दीगर जमातें भी जुड़ेंगी और इसमें आगे की तरफ पेशरफ्त की जाएगी।
जमात इस्लामी तो मौक़िफ़ के साथ है ना, कि हम तो तहरीक इंसाफ की मुखालफत में लड़े थे। जहां हम हार गए वहां हम पूरे दिल से इतराफ करेंगे हम हार गए, जहां हम जीतेंगे वहां हम हर सूरत में कहेंगे कि भाई हम जीते हैं। हमें ना कोई झूठ चाहिए ना हम झूठ के साथ हैं, हम सच के साथ खड़े, चाहे वो कोई भी पार्टी हो समय। और इरफान साहब ये भी बताइए कि जो कराची से जो एक एमकेएम पाकिस्तान को जो मैंडेट दिया गया, किस हद तक आप इस मैंडेट के साथ इत्तेफाक करते हैं? डू यू सी कि ये मैंडेट 100% राइट है, या इसमें कुछ धांधली हुई है या मुकम्मल तौर पर धांधली हुई है? असल में उससे वैसे क्या जवाब की उम्मीद रखेंगे? मैं सिंपल सा इतना बताता सच्चा जवाब। हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी में PS 104 है, मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में PS 104 में 3500 वोट इनको मिले हैं MQM पाकिस्तान को, और 29,500 जमात इस्लामी को मिले हैं। जिस एनए से मैं खड़ा हूं उस एनए में इन्होंने इरफान मरवत साहब से अलाइन किया था PS में, और उन्होंने उनकी हिमायत करी थी। उसके बावजूद 8,000 वोट हैं MQM के, और मेरा ख्याल है कि कोई 24-25 हजार के करीब हमारे हैं, और 40-45-50 हजार के करीब PTI के। तो उनकी कहीं स्टैंडिंग ही नहीं है MQM में। ये आप और ये सारा फॉर्म 45 का डेटा आप बता रहे हैं? ये फॉर्म 45 का डेटा बता रहे हैं। मैं आपकी तरफ आता हूं जहांगीर साहब, ये जो इरफान साहब गुफ्तगू कर रहे हैं दैट इज एक्सट्रीमली सीरियस। और ये भी एक सवाल है कि जो लूजिंग कैंडिडेट है उसके पास फॉर्म 45 है, जो विनिंग कैंडिडेट उसके सिर्फ फॉर्म 47 है, तो तकरीबन 250-300 कागज है था। उसमें ये बात ये है कि पहले की जब आप जो तकाबुल करते हैं कि पहले के इलेक्शन में क्या हुआ और गलत थे और जिसके नतायज हमने भुगते हैं, अब सूरत हाल तो इस तरह तो बदतर है। ये अबतरी की सूरत हाल है, इसमें बेहतरी की क्या उम्मीद की जा सकती है? अभी पहले चीजें सिस्टम से पहले आपके तरीक़ेकार, आपकी जो चीजें हैं, आपके इक़दामात वो तो इंडोर्स हों, वो तो अवाम कबूल करें। तो अवाम का नाम जो है जमहूरियत है ना, जमहूर का नाम है, और जमहूर क्या है? वो अवाम है। और अवाम अगर लेकिन जहांगीर साहब मुझे बताएं, जमात इस्लामी के पास आप क्या नजर आ रहे हैं, क्या ऑप्शंस रहते हैं? ये दीगर पार्टी हमारे यहाँ जो सियासी मुकदमात हैं ये चलते हैं, इनको कंटेस्ट किया जाता है, 4 साल गुजर जाते हैं। देखें, मैं अपनी राय तो नहीं दे सकता, मैं ये तो तज्जिया में कर सकता हूँ कि उनके रिकॉर्ड पर है, एहतजाज है, उन्होंने जो है लीगल स्टेप्स लिए हैं, कोर्टों का रुख किया है, धरने दिए हैं, और बड़ी जांफुशानी से जो है वो नजर आए। इसमें आप लोकल गवर्नमेंट में देखें, अब उन्होंने काया पलट के रख दी। पहले इतनी इनको एक्सेप्टेंस नहीं थी, अब एक्सेप्टेंस नजर आ रही है, इसलिए इनको उम्मीद भी थी। बल्कि लोगों भी कह रहे थे कि अब जीतने वाली पार्टी ये हो सकती है, इम्कानी तौर पर जाहिर कर रहे थे। तो ये तो आप उनके रिकॉर्ड पे, इसमें हम क्या ये जरा बता दें, इस वक्त टेबल पे ऑप्शंस क्या क्या मौजूद है जमात इस्लामी के पास? एक तो यकीनी तौर पे अदालती रास्ता है, एक एहतजाज का रास्ता है। हमने देखा कि सियासी जमातें एहतजाज भी कर रही हैं। इसको किस पैमाने पे ले जाया जाएगा, इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, इसका ऑप्शंस क्या क्या टेबल पे मौजूद है इस वक्त? देखिए, इसका सिंपल सा जवाब ये है कि जहां तक जाया जा सकेगा वहां तक जाएंगे, जो कोशिश कर सकेंगे पूरी करेंगे। बहुत शुक्रिया इरफान साहब हमारे साथ मौजूद थे, जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा, और यकीन तौर पर जो गुफ्तगू कर रहे हैं कि हर कोशिश की जाएगी और जो अवामी मैंडेट है उसको सही तौर पर तश्कील देने में भी एक किरदार जमात इस्लामी करती नजर आ रही। लेकिन जहांगीर साहब कितना सीवियर होता जा रहा है, PTI ऑलरेडी एक तरफ नजर आ रही थी, जमात इस्लामी अब किसी तौर पे नॉट अनाउंसिंगली, मतलब प्रॉपर अनाउंसमेंट नहीं नजर आई, लेकिन वो उनके साथ खड़े हैं, उनके कैंडिडेट्स उनके साथ खड़े हैं, और 2 या 3 सियासी जमात वही फॉर्म 45 क्लेम कर रहे हैं जो कि पहली सियासी जमात क्लेम करी थी। तो क्या आपको लगता है नताइज के ऊपर इसके ऊपर इफेक्ट आएगा? देखिए, जो मुखालिफ होता है वो और आपकी जो कोई तीसरा नजर आता है तो आप उसकी फेवर में नजर आ रहे होते हैं बज़ाहिर, ठीक है ना। बज़ाहिर ये नहीं अभी मान रहे इनके जो अभी स्टेटमेंट आया कि हमें तहरीक इंसाफ से जो है उन्होंने इलेक्शन लड़ा, और लेकिन अगर ये नजर आता है कि उनके साथ नाइंसाफी हुई है ये, तो वो भी बात कर रहे हैं। तो आपको एक इस तरह शायद एक बना है, ये सूरत हाल बनी है कि आपको लग रहे हैं कि ये उनके साथ हैं। अगर ये अपने अपने महाज पर जमहूरियत की खिदमत के तौर पर, जमहूरी निज़ाम को मजबूत करने के तौर पर जद्दोजहद करते रहे, तो इससे तो जमहूरियत मजबूत होने के इम्कानात के, और इसी तरह होती है एहतजाज अगर है इनका, और मुल्क की और ममलिकत की, मुझे आप बताएं ना, आप सालों की प्रैक्टिस देखें ना, कमर ना तोड़ी तो फिर तो ये सही एहतजाज है। सर तोड़
तोड़ी जा रही है। सैकड़ों की तादाद में पिटिशंस हैं उस इलेक्शन कमीशन के सामने, जिसके ऊपर ऑलरेडी अतम एतमाद हो रहा है, जिसको इंटरनेशनल मीडिया में इस सारे सूरत हाल का, इस सारे केओस का जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। आपको लगता है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इतना केपेबल है कि वो इस सारे मामलात को इतनी जल्दी समेट सकेगा, मामलात को सुलझा सकेगा? ये नई गवर्नमेंट बन जाएगी और आपको पता है ये 2-4 सीटों का मामला नहीं है, 20, 25, 30 सीटों का मामला है। कैसे मामला चलेंगे आगे? इलेक्शन कमीशन है, यहाँ तो सब जो है आईनी इदारे हैं, उनके खिलाफ बात भी नहीं की जा सकती और नतायज सामने। अगर जो है वो मीडिया बात ना करे तो फिर कहेंगे कि यार देखें आप अवामी जो हुकूक हैं उसके ऊपर अगर कहीं पामाल है उसको आइडेंटिफाई करना हमारी जिम्मेदारी है, हम करें। तब ये हमको कहा है कि एक तरफा पता नहीं क्या गेम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, किसके कहने पे चल रहे हैं, किसको टो कर रहे हैं। और अगर ना करें सर, हम तो वो बात करें जो ईसीपी की वेबसाइट पे जारी करता नताइज है, लेकिन वो कहते हैं कि ये 45 जो हर लम्हे इस पे बदल रहे हैं। 45 जो ये 45 ये कैसे आ गया इनके हाथ में, और सब बता रहे हैं, पूरा मीडिया कह रहा है कि तो वो तो सोशल मीडिया है, उस पर आप यकीन नहीं करें। मेन मीडिया पे आप देखें कि हमारे ब्रिटिश सीनियर तरीन सहाफियों का कहना है कि हमारे हाथ में 45 का फॉर्म है, उसमें कुछ है, 47 में कुछ आ रहा है। अच्छा, ऐसे माहौल में देख लीजिए क्या ये तो अलमिया है सर, ये अलमिया है। हमारे साथ मुफ्ती कासिम फखरी साहब ज्वाइन कर चुके हैं, टीएलपी के सीनियर रहनुमा है। इनसे भी जानेंगे कि टीएलपी भी एहतजाज कर रही है, जो इलेक्शंस आए, जो नताइज जिस अंदाज से आए, टीएलपी का भी एक बड़ा शिकवा है इस पूरे निजाम के हवाले से। इसको जानने की कोशिश करें। कासिम साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती कासिम साहब जरा बताइएगा, ये जो 8 फरवरी को जो हुआ और जो 9 फरवरी को हुआ, इलेक्शंस दोनों में से किस दिन हुए? जी देखिए, ये इलेक्शन हुए हैं, मगर ये इलेक्शन कमीशन ने नहीं करवाए हैं, ये तो इदारों ने कराए हैं और उन्होंने अपनी मर्जी से जो करना था। असल में इलेक्शन कमीशन का तरीका एक आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक होता है ना, वो तो हमें नजर नहीं आया। एक नया कानून नजर आया, नया तरीका नजर आया और नया सिलसिला नजर आया। तो वो नया सिलसिला वही यही रहा कि जिस पर आपका हाथ है उसी को दिया जाएगा, चाहे वो 4000 हो तो 1,04,000 बना दिया जाएगा, और अगर 1,04,000 की जीतने वाले के तो ये 3 लाख भी बना देंगे। यानी जहां पर वोटर सिर्फ 2.5 लाख हो तो ये लोग 3 लाख भी वोटर निकाल के लाएंगे और बना देंगे इन चीजों को। लेकिन कासिम साहब, इसका कोई एंड तो होना चाहिए ना। आप जो बात कह रहे हैं मैं इसको दुरुस्त भी मान लूं, तो क्या कोई सिरा तो होगा? ये तो फिर ऐसा हुआ कि कोई एक अफसर करोड़ों आवाम के ऊपर गालिब है और वो एक पेन के स्ट्रोक से सारे नताइज तब्दील कर देगा और वो माने जाएंगे, तो फिर क्या इसको जमहूरी निजाम कहा जा सकता है? जी बिल्कुल, ये जमहूरी निजाम तो नहीं रहा ना, ये जमहूरियत नहीं रही, ये तो आमरियत से बढ़कर है। आमरियत जिसको कहते हैं, आमरियत से भी बढ़कर एक चीज हमें नजर आ गई कि आप डंडे के जोर पर आप किसी को यरगमाल बनाकर आरोज को और अपने मर्जी का आप रिजल्ट बनाए और जो मन में चाहे जैसा चाहे उस तरह आप बनाए। बिल्कुल नाजायज और गलत और कौम के साथ नाइंसाफी और जुल्म हुआ है, और इस जुल्म की जितनी भी मजम्मत की जाए बिल्कुल कम है, बिल्कुल कम है, बिल्कुल कम है। कासिम साहब, आखिरी में ये बता दें, ये जो आपके पास जो नताइज हैं, मेरी इत्तलात ये है कि आपके पास भी तमाम तर कॉन्स्टिट्यूंसीज जिन पे आपके उम्मीदवार थे, जो कि बड़ी तादाद में थे, आपके पास सारे ही फॉर्म 45 हैं। क्या आप भी तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी की तर्ज पे इन तमाम तर नताइज के साथ अदालतों का रुख करेंगे, इलेक्शन कमीशन का रुख करेंगे? आपका एतबार इस वक्त बहाल है या नहीं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, इस वक्त 713 मकामात से हमारे लोग मौजूद थे और सबसे ज्यादा पाकिस्तान में फॉर्म 45 वो तहरीक लबैक पाकिस्तान के पास है। सही, क्योंकि सबसे ज्यादा नुमाइंदे हमारे थे और हमने तकरीबन जगहों पर अपने पोलिंग एजेंट भी बिठाए थे, तो फॉर्म 45 सबसे ज्यादा हमारे पास है और हम इनको इंशाअल्लाह अदालतों में ऐसा घसीटेंगे जिस तरह जिंदगी भर में किसी ने नहीं घसीटा होगा, मुकम्मल घसीटेंगे। और मुफ्ती साहब, ये म्यूचुअल कॉपरेशन भी नजर आएगा हमें। आप जो कराची की बड़ी सियासी जमातें या जो वफाक की बड़ी सियासी जमातें, क्या हमें कॉपरेशन भी नजर आएगा? क्योंकि आप सबके ग्रीवेंसेज तो एक ही तरीके के हैं। जी मैं कह रहा हूं सर, ये म्यूचुअल कॉपरेशन भी नजर आएगा आपके साथ। क्या ये भी देखने में आएगा कि जो दीगर सियासी जमातें हैं जो कि आप ही की तर्ज पे इस तरह का गिला कर रही हैं, फॉर्म 45 उनके पास भी मौजूद है, क्या एक कॉपरेशन की सूरत नजर आएगी, एक इत्तेहाद की सूरत नजर आ सकती है कम से कम इस फॉर्म 45 की सूरत हाल में? जी बिल्कुल, ये इसमें कोई मसला ही नहीं है। अगर किसी को फॉर्म 45 नहीं है,
वो हम उनको फराहम कर देंगे, और जिनके पास हमारे पास नहीं हम उनसे ले लेंगे। बिल्कुल जुल्म के खिलाफ तो ये तो कोई मसला ही नहीं है ना। एक कागज है जो कि सबका हक है, सारी जमातों का हक है कि जो उनके पास हो, मगर इन जालिमों ने किसी को नहीं दिया और वो हम दे सकते हैं तो हम बिल्कुल फराहम करेंगे। हम इन जालिमों के खिलाफ तो बिल्कुल नहीं रुकेंगे, हम चुप नहीं बैठेंगे। और कासिम साहब ये मुझे बताएं, अब कराची में भी आप लोग ने इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज किया, आपको लगता है ये एहतजाज में कुछ फायदा है या इसमें इजाफा होगा या महज अदालतों का रुख होगा? क्या स्ट्रैटेजी है टीएलपी की आने वाले दिनों में? जी देखिए, बात तो ये है कि एहतजाज करना हमारा कानूनी, आईनी, मजहबी हर लिहाज से हमारा हक है कि ये हमें एहतजाज करने दिया जाए, मगर आपने देखा कि हमें एहतजाज करने भी नहीं दिया गया। इतना खौफ, इतना इनके ऊपर प्रेशर आ गया कि हमें एहतजाज करने नहीं दिया गया। हम नुमाइश से लेकर हम इलेक्शन कमीशन तक जाना चाह रहे थे, मगर इन लोगों ने रोका। तो रोकने की इस बात की अलामत है, दलील है कि ये लोग बहुत प्रेशर में हैं और इन्होंने इनसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी गलती 8 फरवरी को इन्होंने कर दी है, जिसकी बिना पर सब लोगों को परेशान कर दिया। मजीद परेशानी मुल्क में बढ़ेगी। आप देखें चारों तरफ मुल्क में अभी कहीं पर अमन नहीं है, कहीं पर जो है ना सुकून नहीं है। हर बंदा बेचैन है, हर बंदा परेशान है, अपने रिजल्ट के लिए, अपने हक के लिए परेशान है। तो इस तरीके से हक तलफी होगी तो मुल्क कहां आगे बढ़ेगा? एक तस्वीर का दूसरा रुख ये भी तो है ना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अब एक इत्तेहाद बनाने जा रही है, गवर्नमेंट फॉर्म करने जा रही है। तस्वीर का एक रुख ये भी है। आपको लगता है ये गवर्नमेंट देरपा होगी, इसके पास अवामी मैंडेट है और वो चल पाएगी? रेत की ढेर पर जो बना हुआ एक कोई इमारत हो तो मुझे बताइएगा वो इमारत कितने देर तक रह सकती है? वो रेत की इमारत है, वो रेत की तरह ही रेजा रेजा होना है इसको। ये कौन सी हुकूमत है? ये तो कोई हुकूमत है ही नहीं ना, ये तो कुछ भी नहीं है। मैं तो यही मशवरा देता हूं कि ये जो अभी इस तरह का सिलसिला है, अब जितनी सियासी जमातें हैं इनको बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती कासिम फकरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। जहांगीर साहब, आपने सुनी गुफ्तगू और कासिम फकरी साहब जो गुफ्तगू कर रहे थे यकीन तौर पे नाराज भी हैं, रंजीदा भी हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि एक इलेक्शंस के ऊपर कितनी एफर्ट होती है और फिर आखिर में नताइज इनिशियली आपके हक में आ रहे हो और फिर एकदम तब्दील हो जाए तो फिर एक गुस्सा भी नजर आता है। हम बतौर मीडिया हमारी ये एक जिम्मेदारी भी है ना कि हम मामला को डिफ्यूज करें, एक वेंटिलेशन प्रोवाइड करें, तो हम ये कर भी रहे हैं। देखिए, ये तहरीके ये लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से जो बात की है मुफ्ती साहब ने, वो एक बड़ी अहम बात इसके अंदर है। ये कह रहे हैं कि ये अदालती निज़ाम पे एतबार करने की बात कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि हम इनको यहाँ खींचेंगे, घसीटेंगे, इनके ट्रायल करेंगे और वो कह रहे कड़ा ट्रायल करें। और इनकी जो पहले जो थोड़ी पहले की बात है कि इनको इमोशनली पॉपुलैरिटी इनको हासिल है, जज्बाती तौर पे पॉपुलैरिटी में इजाफा होता है। हाँ, सियासत में आमतौर पर ये देखा गया है। अब जब ऐसी पार्टी इतनी तदब्बर का, इतनी ठहराव का मुजाहरा कर रही है तो ये तो बड़ी अच्छी बात हो गई कि वो इस तरह तोड़ फोड़ की बात नहीं हुई। जो एहतजाज जो कह रहे हैं कि आईनी तरीके पे जो हमारा हक था वो तो करने नहीं दिया गया। अब ये जो रास्ते कर रहे हैं वो भी हेल्दी रास्ते हैं, जिसमें ममलिकत को नुकसान नहीं पहुंचाना चाह रहे हैं, जमहूरियत मजबूत होती है। हाँ, मसला ये है कि सारी सूरत हाल के बावजूद जो पिछला देखा जाए तो अदालतें भी कहीं ना कहीं इतना ओवरलोडेड हो जाती हैं कि वो जो नतायज वक्त पे नहीं दे पाती हैं। इससे क्या होता है कि एक और बेचैनी और एक इश्तियाल की फजा होती है। ये रियासत के लिए खतरनाक बातें हैं। जो सोचने वाले सोचें कि किस दलदल की तरफ हम जा रहे हैं। अगर हम ताले भी पड़ जाए, हमारे जो है स्कफल कर दिए जाए, हम अपने जज्बात ना बताएं कि सूरत हाल क्या है, तो क्या लावा पकेगा नहीं? इसको खत्म करने की जरूरत नहीं है। इसका एक ही तरीका है कि राय रास्त पे और अवामी और जमहूरी तरीके से मसले का हल ढूंढा जाए। अगर अवाम की बात करते हैं तो फिर जमहूरी है, और जमहूरियत की बात करते हैं तो जमहूरी तरीके हैं, बड़े पायदार तरीके हैं दुनिया में, उसके ऊपर अमल होना चाहिए और कम से कम अवामी मैंडेट की रिस्पेक्ट होनी चाहिए। प्रोग्राम में आगे चल के मजीद गुफ्तगू करेंगे क्योंकि बहुत से ऐसे सवाल हैं जो इस वक्त किए जा रहे हैं। अवाम जानना चाहती है कि आगे ये निजाम चलेगा कैसे, इस निजाम को किस अंदाज से चलाया जाएगा, तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या होगा। केपी के जहां पे तहरीक इंसाफ की इस वक्त हुकूमत है और बड़ी मजबूत हुकूमत नजर आ रही है,
اس کے معاملات کیسے چلائے جائیں گے جہاں پہ اتنی ایک رفت نظر آ رہی ہے, اتنا کلیش نظر آ رہا ہے, اس کو بات کریں گے. بریک لیتے ہیں, بریک کا حاضر. آپ دیکھ رہے ہیں دا ڈیلی شو وتھ منیر میمن. آپ دیکھ رہے ہیں دا ڈیلی شو وتھ منیر میمن. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. اس وقت سیاسی صورتحال انتہائی دلچسپ ہو چکی ہے. لوگ دو حصوں میں تقسیم ہو چکے ہیں, ایک وہ جو عوامی مینڈیٹ کو تسلیم کرتے ہیں اور شاید عوامی مینڈیٹ کو چرانے میں اپنا اعتماد بھی نہیں ظاہر کرتے, تو دوسری جانب وہ لوگ ہیں جو عوامی مینڈیٹ کا تمسخر اڑاتے ہیں. ایسے ہی کچھ نظر آیا. ایک جانب پاکستان پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی اور دیگر جماعتوں کے وہ رہنما جو کہ اپنی شکست کو نہ صرف تسلیم کر رہے ہیں بلکہ بوانگ دہل یہ بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف اس وقت عوام کی کافی زیادہ حمایت حاصل کر چکی ہے. دوسری جانب تحریک انصاف کے اپنے ایک رہنما جن کا تعلق لاہور سے ہے, جو کہ نیشنل اسمبلی کی سیٹ کے اوپر فاتح ہوئے, جن کی الیکشن سے پہلے اس طرح کی متعدد گفتگو, سپیچز اور ویڈیوز ہیں جس میں وہ کہتے نظر آتے ہیں کہ وہ کبھی اپنے ضمیر کا سودا نہیں کریں گے اور خان کو کبھی نہیں چھوڑیں گے. اب انہوں نے مریم نواز صاحبہ کے ساتھ باقاعدہ طور پہ مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کر دیا. جہانگیر صاحب, انڈیپینڈنس کا ایک جگہ سے دوسری جگہ ہونا ایک فطری بات ہے اور پاکستان کی سیاست میں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, اور عام طور پہ انڈیپینڈنٹ وہ جو ہیوی ویٹس ہوتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ وہ کہیں بھی چلے جائیں ان کا ایک وزن رہے گا. یہ انڈیپینڈنٹ جو کہ پارٹی ٹکٹ کے اوپر لڑ رہے ہوں, بھلے بلے کا نشان نہ ہو, کیا ان کو تفریق کیا جا سکتا ہے؟ ہاں بالکل تفریق کیا جا سکتا ہے, کیونکہ ان لوگوں نے جو ایفیڈیوٹ بھرا وہ پارٹی کی حمایت میں بھرا, تحریک انصاف کی جو ہے حمایت میں بھرا کہ یہ ووٹ انہی کا ہے اور انہی کی وجہ سے ملا ہے, اسی پلیٹ فارم سے ٹکٹ ملا ہے اور اسی سے وابستہ رہنا ہے ان کو. اور جو دوسرے اس کے علاوہ بھی اگر کوئی آزاد ہیں وہ اختیار رکھتا ہے, وہ تو موو کر سکتے ہیں, یہ موو کریں گے تو مسئلہ بھی پیدا ہو سکتا ہے. فارم پہ باقاعدہ پی ٹی آئی لکھا بھی ہے, درج بھی ہے, اور پھر حلف کی صورتحال میں میڈیا کو دیکھیں, کسی نے بھی ان کو خالص آزاد نہیں کہا ہے, بالکل, اور کہا کہ پی ٹی اے سے منسلک, متعلق, اس سے وابستہ, اس کے توثیق شدہ, تو یہ ساری چیزیں تو اپنی جگہ پہ موجود ہیں نا, اس کو تو نہیں کہا جا سکتا. اسی لیے تو وہ ان کی تعداد جو ہے وہ ابھی بھی میجورٹی میں ہے اور اس کو اسی طرح رکھا گیا ہے. ابھی تو ختم ہونے والا ہے نا, ٹائم ہی ختم ہونے والا ہے کہ وہ کچھ کی بعد جو ہے فیصلہ ہو جائے کہ اب آپ تبدیل نہیں کر سکتے. لیکن جہانگیر صاحب, ابھی ایک یا دو ایسے کیسز سامنے آئے, آپ کو لگتا ہے تحریک انصاف سے ایز آف ناؤ جو صورتحال بنی ہوئی ہے, مزید انڈیپینڈنٹس دوسری جماعتوں میں شامل ہوں گے, اور کتنے انڈیپینڈنٹس آپ کو لگتا ہے شامل ہو سکتے ہیں؟ بھئی عجیب سی بات ہے, یہاں جو ہے چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی, یہ سیاست ہے. اس وقت ہوا کدھر کی, چلیں بتا دیں. نہیں, مسئلہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ کس کی, ایک تو یہ کہ ہوائیں تبدیل ہو رہی ہیں, ویسے بھی بتا دیں. ہوائیں تو جو ہے سرد چل رہی تھی نا کراچی میں, تو گرم چلنے لگی ہیں. تو یہ جو کیوں کیسے گرم کی, کیا شاید ہاٹر ہو گئی ہے, ہاٹڈ ہو گئی ہے, ٹیمپریچر تبدیل ہو رہے ہیں ویسے کراچی سے. ٹیمپریچر جو ہے سیاسی ٹیمپریچر بھی بڑھ رہا ہے, احتجاج بھی بڑھ رہا ہے. مسلم لیگ نون سے یہ سوال بنتا ہے کہ آپ پیچھے, پہلے تو یہ ہے کہ 45 کی وجہ سے جو ہے وہ آپ پیچھے تھے, آپ جمپ کر گئے, ایک الزام. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب جو ساری آپ کی طرف کیوں ٹلٹ ہو رہے ہیں. بھئی پیپلز پارٹی بھی تو ہے نا, پیپلز پارٹی بھی تو سیکنڈ ہے, وہ بھی اگر کچھ 20-25 پکڑ وہ لے لیتے, نیٹ ہو جاتے ان کو, یا وہ ان کا حصہ بن جاتے, تو وہ بھی جو ہے سیکنڈ چلیں میں بڑی پارٹی بن جاتی. ایک اور مزید گفتگو آگے بڑھاتے ہیں کیونکہ بہت سارے سوال بہت سارے ہیں نا. یہ ذرا سمجھا دیں, یہ لوگ جاتے ہیں, منحرف ہو جاتے ہیں, پارٹی جوائن کر لیتے ہیں, پبلک کا اس جمہوری نظام کے اوپر سے ٹرسٹ بحال رہے گا یا نہیں رہے گا؟ کتنا ڈیمیج کرتی ہے یہ ساری صورتحال, چاہے وہ کسی بھی پارٹی کو. میں تحریک انصاف کو مبرہ نہیں کرتا, اس میں کوئی بھی پارٹی ہو. دیکھیں جیسے حکمراں ہوتے ہیں نا, پہلے عوام ایسے ہوتے ہیں, آپ عوام کو مورد الزام
یہ آپ اس سے نکال نہیں سکتے. عوام کی بیچارگی نہیں بیان کر. بیچارگی کی اپنی بیان ہے. اگر آپ اس کو چاند بھی دکھائیں تو وہ کہتے ہیں اچھا تم روٹی دکھا رہے ہو, صحیح, کب دو گے؟ وہ کیا ہم وعدہ تو کر سکتے ہیں, روٹی کا کیا ہے, ہم دے سکے نہ دے سکے, وعدے سارے کر رہے ہیں. صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کا جو کرپشن بڑھتا ہے سوسائٹی میں وہ بھوک سے بڑھتا ہے, یہاں سے چلتا ہے. اس کو کہا یہ جاتا ہے کہ ایمان کو بھی خطرہ جو ہے بھوک سے پیدا ہوتا ہے, اس لیے مسلمان کو جو ہے بھوکا نہیں رکھنا چاہیے. جب ایمان کو خطرہ ہو, اس کی سلامتی کو خطرہ ہو, تو یہ چھوٹے موٹے ووٹ کیا معنی رکھتے ہیں اور کیا چیزیں کہ خرید و فروخت نہ ہو. میں ایک اور سوال بھی کر لیتا ہوں نا ساتھ ساتھ, ڈیزائن کیا دیکھ رہے ہیں اس وقت, کیا نقشہ نظر آ رہا ہے پاکستان کا؟ ڈیزائن ہے یار, ڈیزائن سر, ڈیزائن دوسرا مطلب بھی تو نہیں کہا, ڈیزائنڈ ہے, آلریڈی ڈیزائنڈ. میں تو بٹوین دا لائنز آپ اگر اس کو کھول دیں گے آپ کی مرضی ہے بھائی. ڈیزائن تو کہیں نہ کہیں چیزیں نظر نہیں آ رہی ہیں. اب میں یہ تھوڑی جو صورتحال تشکیل پا رہی ہے, میں آسان لفظ جو صورتحال تشکیل پا رہی ہے, کیا حکومت بننے جا رہی ہے تحریک انصاف کے بغیر؟ دیکھیں ایک بات اتنی زبردست تحریک انصاف میں جو قیادت ہے, جو بھی قیادت ہے اس میں کے اندر قیادت لیس قیادت ہے, ایک اسکفل ہے, ایک بیہائنڈ دی بار ہے, ایک سمجھے نا, اور ایک جو ہے نا کوئی سینئر لیڈرشپ نہیں ہے. لیکن آپ یہ بتائیں کہ انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے اپوزیشن میں بیٹھیں گے. یہ لوگ تو جماعی یہ جو یہ بنا ہے, یہ جو اتحاد پلس, وسیم اکرم پلس, اور ہم نے پی ایم ڈی پلس, پی ڈی ایم پلس, پی ڈی ایم 2.0 پلس, ہاں 2, ہاں پی ڈی ایم 2. اب یہ جو ہے ایک فلم کامیاب ہوتی تو اس کو 2 کر کے تو اس کو آگے بڑھ جاتے ہیں. یہ ناکام فلم کو بھی 2 بنا کے چلانا چاہتے ہیں. یار کیا کر رہے ہو؟ پھر میں پتہ نہیں کیوں سوالات آتے ہیں, مجھے بھی نہیں سمجھ آتے ایسے سوالات آتے کیوں ہیں. انتخابی مہم کے دوران بلاول صاحب کہتے رہے میں میاں صاحب کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, شیر کو تیر سے ماریں گے, اس طرح کے بڑے سارے جملے تھے. مسئلہ یہ آپس میں تو یہ کرتے ہیں, شیر آیا شیر ہے, میری یادداشت ساتھ نہیں دے رہی, آپ بتا دیں. جی میں بتاتا ہوں. جو شیر کا شور مچایا تھا نا, یہ کھیل تھا, بس سیاسی کھیل تھا. شیر آ رہا ہے, شیر تیر مار رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. یہ وہی کھیل تھا واقعی شیر آ گیا. جیسے شیر آیا تو سب ایک جگہ ہو گئے, سب جو ہے متحد ہو گئے. ارے بھائی آپ نے صورتحال اگر آپ کو سمپل میجورٹی مل جاتی جس کو ان کی امید ہے, تو نواز شریف صاحب, میاں صاحب, یہ جو ہے ہمارے وزیر اعظم بننے کی پوری تیاری تھی. اور اس شیروانی سل چکی تھی. ابھی مسئلہ یہ کہ یہ دیکھیں فوری طور پر کیا یہ متحد کیوں ہو گئے؟ اب ان کا اتحاد ختم ہو کے جمہوری طریقوں پر آنا چاہیے تھا. سر جمہوریت کو بچانے کے لیے اتحاد ضروری ہے. جمہوریت کو بچانے کے لیے جمہوریت کو اتحاد جو جمہوریت کو نہیں بتاتا, حکومتوں کو بچاتا ہے. اچھا, جمہوریت کو نہیں بچاتا یہ بھائی تو کیا مقتدر حکمرانوں میں اتحاد ہوا ہے نا. عوام کے اتحاد کو تو دیکھیں, اس کا ٹلٹ کہاں ہے, اس کی سوچ کہاں ہے, اس کی بھی تو فکر کریں. اس سے بھی تو ری ایکشن آ سکتا ہے, اس میں بھی تو انتشار کی اور خرابیاں آ سکتی ہیں. اس کو بھی تو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. کون ایڈریس کرے گا؟ میں کریں گے, آپ کریں گے, یا کوئی اور کرے گا؟ حکومت بنا دیں. کس کی بن رہی ہے بتا دیں, حکومت کس کی بن رہی ہے, کب بنے گی حکومت بنے, ہم آگے بڑھے, ہم معیشت کی بات کریں, ہم امن و امان کی بات کریں. ابھی تو ہم اسی میں پھنس کے رہیں گے. یہ بڑی دلچسپ حکومت ہوگی ویسے. یہ چلے آپ نے تصدیق کر لی, پوری بات سنتے نہیں یار آپ. ایسی حکومت, سر برے نتائج کا انتظار وہ نہیں کر رہے, آپ مجھے بری بات کی بات کر رہے ہیں. ایسی حکومت ہوگی جس کا حکم نہیں ہوگا, چل رہا ہوگا. ابھی کس پہ چلائیں گے؟ جو ناراض لوگ ہیں. حکومت پہ تو کسی کا حکم چل رہا ہوگا نا. وہ ایک الگ بات ہے کہ بھائی حکم تو چلتا ہی ہے نا. اوپر سے آپ بہت اوپر سے آؤ تو اللہ میاں کے حکم سے سارا چل رہا ہے. تو یہ تو کہیں حکم تو چلتا ہی ہے. لیکن مسئلہ جس حکومت سے توقع کرتے ہیں, جس کو آپ کہتے ہیں کہ یہ حکومت ہے, یہ ہمارے سربراہ ہے, یہ گورنمنٹ ہے, یہ اچھی گورنمنٹ ہے, بیڈ ہے, گڈ ہے, لیکن یہاں مانے گا کون اس کی ساری چیزوں کو؟ ابھی تو آئی ایم ایف بھی ہے. کیوں مانیں گے؟ نہیں, میں یہ دیکھیے, یہاں میں مان لے گا, میں آپ سے اتفاق. اچھا, یہ حکومت کے دائرے میں رہنا, ادھر ادھر نہیں لگانا, آگے ادھر جاؤ. نہیں, میں ادھر ہی, میں اس پاکستان کی حدود میں ہوں. مجھے بتا دیں, پنجاب میں اگر سی ایم پنجاب کے طور پہ مریم نواز صاحب ہوں, تو آپ کو لگتا ہے وہاں پہ وہ گورننس نہیں ہو سکتی؟ آپ کو لگتا ہے بلاول صاحب اگر بطور وزیر اعظم ہوں
یہ شہباز شریف صاحب بطور وزیر اعظم ہو تو کیا حکومت نہیں چلا سکتے؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ میں یہی کہہ رہا ہوں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی دیکھیں یہ چہرے جو ایسے ہیں جن کو ناپسند کے خانے میں بھی بڑے مضبوط ہے، ناپسندیدگی کا اعلان جو ہے ان کے خلاف بڑا مضبوط ہے، تو مسئلہ ہوگا نا حکم کس کا، دلوں پہ حکمراں کا کون ہوتا ہے، جس کے آپ دل جیت سکیں یا اس کو ہرٹ کریں، جیت لیں گے نا سر۔ ابھی دیکھیں نا 2-4 منصوبے اناؤنس کر دیے جائیں گے، سڑکیں بنائی کس چیز جائیں کے گی۔ منصوبے کہاں سے آئیں گے؟ ابھی تو IMF کا ابھی وہ شروع ہونے والا ہے کہ اب آپ پھر وہی والی صورتحال آئیں گی۔ ان کے پاس اتنا مضبوط مینڈیٹ ہے کہ ان کے ایسے کیے ہوئے وعدوں پہ اعتبار کریں عالمی مالیاتی ادارے۔ ایسے ماحول میں یہ میرے سوال بھی ایسا لگتا ہے ایسے ماحول میں اعتبار ہوگا کیونکہ انٹرنیشنلی بڑے اگر ان کی جو انٹرنیشنل سیاست ہے اس کا کہیں تقاضا بن رہا ہوگا تو وہ دے دیں گے، لے جاؤ ہمارا مفاد پورا ہو جائے۔ اچھا وہاں سے معاملہ چل رہا تھا، میں کچھ اور سمجھا تھا، آپ جو سمجھے میں سمجھا 8 فروری پہ معاملہ تھا، آپ کہہ رہے ہیں 9 فروری پہ آئے گا۔ بھائی 9 فروری کیا آج کون سی فروری ہے یہ تو گنواؤ۔ اب تو 14 فروری آنے والی، پھر اتحاد ہو جائے گا تب تک۔ جس کو آپ اتحاد کہتے ہیں نا وہ یہ اقتدار کا اتحاد ہے نا، میں کہہ رہا ہوں پبلک۔ سر سوری میں پھر بات، سر 100 کے قریب کیسز پڑے ہوئے ہیں، مطلب متعدد حلقوں میں نتائج روک دیے گئے ہیں۔ انڈورس کر رہے نا یہ سر میں سمجھا دینا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا اتنے نتائج رکے ہوئے کیسے حکومت بنے گی؟ نتائج تو اعلان ہو نہیں رہے۔ دیکھیں حکومت کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کو عدالتوں میں جائیں جب تک کہ فیصلہ نہیں ہوتا، جب تک کہ آپ جو ہے حکمراں ہیں، کیونکہ آپ ووٹ لے کے آئے ہیں اور آپ کی تصدیق ابھی بھی حکمران ہے نہیں، جو مستقبل ابھی آ جائیں گے نا۔ کیا وہ ایک بات یہ کہ یہ طریقہ کار ہے، سوری صاحب سمجھے نا، وہ جو ہے وہاں کے اپنے صوبے کے اسپیکر تھے قاسم سوری صاحب، قاسم سوری صاحب، ٹھیک ہے، 4 سال ان کو جو ہے کہ 4 سال ان کا مقدمہ چلا اور اس کی ایک بھی ڈیٹ نہیں لگی۔ سر یہ جادو ہے پاکستان میں، تو یہ جادو تو ہے نا پاکستان، یہ جادو پھر دوہرایا جائے گا۔ لو ایک یا 3 سے بات وہی چیز کیسے نکل جاتی ہے؟ یہ طوطا پھر نکلے گا۔ نظیر کہتے ہیں بات سمجھانے کے لیے کہ آپ دنیا میں نظیر پہ چلتے ہیں کہ ایسا ہے تو ایسا ہے، ایسا ہوتا ہے تو یوں ہوتا ہے۔ ایک اور ذہن میں پھر سوال، جی بتائیے۔ پی ٹی آئی کے جو سورسز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ 20-25 سیٹوں کی تو بات ٹھیک ہے، ہمارا تو نشانہ صرف ایک ہی سیٹ پہ ہے، بلکہ لاہور کی چند سیٹوں میں، جس میں میاں محمد نواز شریف صاحب کی سیٹ ہے، جس کے اوپر پتہ نہیں ای سی پی نے کون سا فارم 47 جاری کیا، وہ ای سی پی بھی سمجھ نہیں پا رہا ہو شاید۔ پھر خواجہ آصف صاحب کی سیٹ ہے، وہاں پہ ریحانہ ڈار صاحبہ باقاعدہ حلف لے رہی ہیں پبلک میں، آج بھی وہ جاری ہے، ان کی کیمپین آج بھی جاری ہے، آپ سوچیں ان کی الیکشن کے بعد بھی کیمپین جاری ہے۔ دیکھیں ان سب کی کوشش کی تھی کہ پی ٹی آئی کا ہیڈ لیس کر دیا جائے، ان کی بھی اسٹریٹجی ہے کہ ان کی پارٹیوں میں جو بڑے بڑے سیام ان کو ہیڈ لیس کر دیا جائے۔ یہ اگر نہیں رہے تو کیسے پارٹیاں جو ہے متحد رہ سکیں گی، ان کے اندر انتشار پیدا ہو جائے گا۔ اب تھوڑا سنجیدہ سوال، اس سب کا نقصان چل پاکستان کو تو ہو رہا ہے، وہ تو ڈیفینیٹلی دکھ رہا ہے، کیونکہ ایک کلیئر مینڈیٹ ہے، ایک طرف کلیئر معاملات ہیں، ایک طرف قبولیت ہے، ایک طرف مقبولیت ہے۔ سیاسی جماعتوں میں اس کا بینیفیشری کون ہونے جا رہا ہے اور اس کا نقصان کس کو ہونے جا رہا ہے؟ اس کا جو ہے نا ملک کو نقصان ہوگا، بالکل، اور جو ہے اس کے جو ملک کو چلانے والے ہیں ان کو فائدہ ہوگا کہ بھی اقتدار میں ہوں گے، عزت ہے، تعظیم۔ سیاسی جماعتوں میں بڑا نقصان کس کو ہونے جا رہا ہے ان ٹرمز آف سیاسی جماعتوں میں دیکھیں جس طرح کے کہتے ہیں نا کہ آپ نے جس طریقے سے کلیئر جو نا جیسا کرنا ہے ویسی بھرنی، اگر یہ غلط طریقے سے اقتدار لیا ہے تو اس کا بھگتان انہوں نے بھی آپ زور سے بولیں، اگر یہ وہاں تک نہ پہنچا نا تو آپ پہ میرے فتوے جاری ہو جائیں گے۔ نہیں، آپ کو فتوے نہیں جاری کریں، ہم نے یہ واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ اگر وہ ناراض ہو رہی ہے مریم اورنگزیب صاحبہ، مرنی ان کی ہم دلجوئی کے لیے نہیں بیٹھے ہیں، ہم صرف ناراض ہو رہی ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب ناراض ہو رہے ہیں کہ آپ میڈیا پہ بیٹھ کے ایک طرف کی بات کر رہے ہیں۔ اچھا ہاں، آپ یہ بتائیں آپ ان کی شان میں کیا کہلوا سکتے ہیں؟ چلیں ہم وہ کہنے کے لیے تیار ہیں بھائی، حقائق ہوتے ہیں۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں تو آپ اگر 3 دفعہ کہیں
یہ ان کی شان میں کہتے ہیں. نہیں اگر میں ایک بات کی وجہ سے اگر کو 3 مگر کہوں گا, آپ مگر پر جو ہے نا آ جائیں گے. مگر جو ہے نا مچ کے آرو جو روئے جا رہے ہیں وہ اس میں سچائی نہیں ہے. اگر مچ نہیں ہوتا مگر مچ ہوتا ہے. یہ مگر مچ کے آنسو اور ہے. یہ آنسو کہاں سے آ رہے ہیں؟ ارے آنسو نہیں, لڈو کہاں سے آ رہے ہیں؟ اس کے آنسو تو ہمارے بہ رہے ہیں. اس بار لڈو بھی نہیں آیا, دکھائی دے رہا, آپس کی بات. یہ یہاں نہیں, لڈو پھوٹ رہے ہیں چلے دل میں. اچھا وہ والے لڈو, ہاں. کس کے دل میں پھوٹا؟ لڈو پھوٹا, وہ والا لڈو. ہاں تو لڈو تو پھوٹ رہے ہیں اس نا. کا اینڈ ریزلٹ کیا ہوگا؟ ڈراپ سین کیا ہے؟ ڈراپ سین تو بھائی دیکھیں ایک ہی بات یہ ہے کہ خدا خیر کرے, جہاں جہاں غلطی ہے وہ ریکٹیفائی ہو, درست ہو. معاملات کو درست کرنے کے لیے ہر ایک کو قربانی دینی پڑے گی اور جسٹیفیکیشن دینی پڑے گی کہ یہ غلط ہوا. یہ ایلیبریٹ کریں قربانی کو, کون سی قربانی, کیا کہنا چاہتے ہیں, کھلے الفاظ میں بیان. اگر جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے کہیں نہ کہیں, جیسے حافظ نعیم الرحمان نے ایک مثال کی, اور لوگوں نے بھی مثال کی, انہوں نے استعفیٰ بھی دیا ہے اور اپنے مخالف کو مبارکباد بھی دی ہے. تو ایسی چیزیں اگر یہ آتی ہے اور اس کو ٹھیک کیا جاتا ہے, خوف نہ کھا جائے, پی ٹی آئی سے خوف نہ کھا جائے, اس کے لیے آپ ایسی اکثریت ان کے سامنے لائیں. بڑی اسٹرانگ اپوزیشن بن سکتی ہے ان اینی وے. اگر پی ٹی آئی گورنمنٹ میں ہے تو اس طرح بہت اسٹرانگ اپوزیشن ہے. اگر پی ٹی آئی اپوزیشن میں تو اس طرح پی ٹی آئی کا جو اپوزیشن کا تو مزاج ہے, ہاں وہ تو پریشان کر کے ہوتا ہی جا رہا ہے نا, فطری طور پہ جا رہا ہے نا مزاج ہوتا. تو ظاہر ہے. تو پھر یہ تو بیچارے بڑے معتبر طریقے سے بات کرتے ہیں, بڑے ان کے پاس دلائل اتنے مضبوط ہوتے ہیں, تو یہ تو ہلیں گے نا, پریشان تو ہوں گے نا. میں اگر اجازت سے, ویسے تو آپ اس کرسی پہ بیٹھے, میں لبرٹی لے لیتا ہوں پروگرام کا ہوسٹ ہونے کے ناطے. اچھا, مجھے لگتا ہے کہ شاید اس ساری صورتحال کا, اگر یقین طور پر بالکل درست فرمایا کہ پاکستان کو نقصان ہے, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی جو پنجاب کی قیادت جو میں دیکھ رہا ہوں, ندیم افضل چند صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا, قمر زمان قائرہ صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا. پاکستان پیپلز پارٹی کی جو پنجاب کی لیڈرشپ ہے, میرے خیال سے وہاں پہ پیپلز پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے, جو شاید اس وقت پیپلز پارٹی دیکھ نہیں پا رہی. کیا نقصان ہو رہا ہے صاحب؟ اب ہم خود سوال کر لیتے ہیں. سر آپ کر لیں. میرے خیال سے پیپلز پارٹی کی پنجاب کی قیادت اس وقت دل برداشتہ ہے, جو کہ نظر آ رہا ہے, جو کہ ایک ریڈ کیا جا سکتا ہے. اور پیپلز پارٹی کی پنجاب میں اتنے سارے ماحول کے باوجود, اتنے کچھ کے باوجود نئی کامیابی حاصل دیکھیں, پیپلز پارٹی ایکسپیکٹ کر رہی. بلاول بھٹو صاحب کی کامیابی یہ ہے, اندرونی مسائل ہوں گے اور مسئلے ان کو پریشان بھی کریں گے, ان کا نقصان بھی ہو سکتا ہے, لیکن پہلے اپیرنٹلی جو اس کی کامیابی ہے کہ وہ لوزر تھے, وہاں ان کے فنگر پرنٹس بھی نہیں تھے اور ان کے اقتدار جا چکا تھا. اب اقتدار کی تھوڑی سی جلب, کچھ تو انتخاب ہوا ہے نا. چلیں وہ اس کو اس طریقے سے دیکھ رہے ہیں, لیکن یہ آپ کو بھی پتا ہے کہ پنجاب میں پارٹی پالیٹکس میں کینڈیڈیٹ کا وزن بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, اور وہاں پہ وہ کینڈیڈیٹ کا وزن پہلے بھی دیکھا تھا. بہت سے لوگ تحریک انصاف میں بات ہے نا, آج کی خود یہ ہے کہ وہ اپنے نمبرز رکھتے ہیں سامنے, اور جو ہے لوگ ان کی وقت کو. اچھا آخری صاحب, یہ حکومت کس تاریخ تک, فروری کی کس تاریخ تک مکمل ہو جائے گی؟ اناؤنسمنٹ کب تک ہو جائے گی اناؤنسمنٹ؟ ہاں حکومت کی, مطلب ہمیں انوار الحق کاکڑ صاحب کی جگہ بطور وزیر اعظم پاکستان, خواہ وہ بلاول صاحب ہوں, خواہ وہ شہباز شریف صاحب ہوں, خواہ وہ علی محمد خان صاحب ہوں, کوئی بھی, کون کب نظر آ جائے گا؟ دیکھیں پہلے بھی ایک تذبذب تھا, عجیب سی صورت. 50 ارب کے بعد بھی تذبذب نہیں, ابھی کی بات کر رہا ہوں, 50 ارب روپے خرچ کر پرانے نہیں میں جاتا, ابھی کی بات کر رہا ہوں کہ الیکشن ہوں گے نہیں ہوں گے, کیا ہوگا صورتحال. الیکشن بھی ہو گئے, اسی طرح اقتدار کا بھی بندوبست ہو گئے. الیکشن سوری الیکشن جو بھی ہوئے, اسی طرح اقتدار بھی ویسی اسی نقشے کے تحت وجود میں آئے گا. مطلب میں سمجھ گیا, آپ سمجھے, مجھے نہیں سمجھانے کی کوشش کریں. بس میں سمجھ گیا. میرا پروگرام کا وقت اپنے اختتام پہ پہنچا. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. آج کا موضوع پاکستان کی سیاست جتنے ڈرامہ ہی چل رہی ہے, جتنے مزے کا کھیل چل رہی ہے, آج کا پروگرام بھی کچھ ویسا ہی تھا. ہم حالات کے زیر اثر ہیں اور آج آپ نے وہ سب دیکھ لیا. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آئے گا. جہانگیر صاحب آپ پروگرام میں تشریف لائے, آپ کا بہت بہت شکریہ. اپنے میزبان ان کو اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں The Daily Show with منیر نیمن.